बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूं अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, तारीख इस्लाम की आज सिलसिलावार किस्त नंबर 56 में हम औलिया कराम की कामयाबियों का जिक्र करेंगे। इसको हमने 2 हिस्सों में तकसीम किया। आज उसका पहला हिस्सा है। तो दोस्तों, मंगोलों की बर्बादियों ने इस्लामी तहजीब को बदल के रख दिया था। उमवी और इस्लामी अब्बासी दौर का वो इल्मी तजर्बा और जहरी शान शौकत का इस्लाम दो चार दूर चला गया था। इसकी जगह एक अवामी इस्लाम उभरा जो कि तसव्वुफ से बहुत ही ज्यादा मुतासर था। रूहानी साइंस ने जिस्मानी साइंस पर गलबा पा लिया। अजीम सूफी शेख उभरे और उन्होंने एक नई तहजीब की बुनियाद रखी। वो सूफी इस्लाम ही था जिसे आरफों ने हिंदुस्तान, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, मशरकी यूरोप, अफ्रीका में सहारा के निचले इलाके के कोने कोने तक पहुंचा दिया। लाखों लोगों ने इस रूहानी इस्लाम को कबूल किया और इस्लामी दुनिया की मरकजी कशिश अब कायरा और दमिश्क से लाहौर, कलकत्ता और कुआलालंपुर की जानब मुंतकिल हो गई। तो दोस्तों, इसमें सूफी लफ्ज का मतलब है तौसूफ पर चलने वाला। यह लफ्ज अरबी की सौफ से माखूज है जिसका मतलब है खालिस। इसका दूसरा मतलब सूफ यानी ऊन से लिया गया है। इसमें हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बसा औकात ऊन के कंबल ओढ़ते थे, इसलिए सूफ हजरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत मुबारक से कुर्बत या निस्बत को कहा जाता है। अगर वो गहराई से तहरीकी की जाए, ये बात भी सामने आती है कि इसकी जमनी या पोशीदा मैनी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चहेती बेटी फातिमातुल ज़हरा से भी मंसूब है, जिन्होंने ऊन से कंबल बुनी थी। जिस तरह एक बुनने वाला ऊन के धागे लेता है और इनसे अबादा बनता है, इस तरह तौसूफ दुनिया जिंदगी के बिखरे हुए इज्जा से एक तकद्दस माब आलमी नुक्ता नजर को तरतीब देता है। सूफी इस्लाम में हजरत फातिमातुल ज़हरा के ऊन बुनने की मख्फी मैनी है। रूह को खालस बनाना, इसे पाकीज़गी में डालना तौसूफ का तीसरा मतलब है। अहले सफ यानी अहले दर्ज के इंसान वो जिन्होंने अपने आप को सबसे अलग बर्तर साबित किया, अपने आप को खालिस बनाने, इश्क मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में डूब जाने और इंसानियत की बेलौस खिदमत के जरिए तौसूफ इस्लाम के ही दीन है। इसकी गोद में वो कुरान जड़ा। ये बुद्ध या यूनानियों से मुस्तआर नहीं लिया गया, जैसा कि कुछ जदीद मुसन्निफ दावा करते हैं। सूफियों की अक्सरियत अपनी रूहानियत का सिलसिला हजरत इब्न अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु वजहहू के वास्ते से आका कौनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिलता है। और कुछ सूफिया कराम अपने सिलसिला हजरत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला से जोड़ते हैं। साहबी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू ज़र गफ्फारी, जिनका इंतकाल सन 652 में हुआ, एक मशहूर सूफी थे। रोजमर्रा की जबान में तौसूफ का मतलब है खुदा ताला की मोहब्बत का वजदानी रूहानी दोनों का फौरी और जरूरी इल्म रखना। सूफिया कराम अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं अल्लाह ताला के मुसलसल जिक्र से, बेलौस खिदमत से, जलाल और जमाल से भरपूर बेहतरीन शायरी के जरिए से, उल्फत अलिया की शिद्दत से, लबरेज नगमों से, वजद आफरीन गीतों से, अल्लाह ताला के लुत्फ और अनायात को हासिल करने, इसकी लो में, इसकी याद में गुम हो जाने की शिद्दत चाहत से भरे इशार और दुनिया के लजीज से इज्तनाब से जरिए चाहिए। ये लफ्ज कहीं से अगज किया गया है। हो सच तो है कि तौसूफ इस्लामी तारीख में एक अजीम दरिया के मानद बहता हुआ आया है। आस पास के वसी इलाकों की रूहानियत के मरगारों के शादाबी बख्शते हुए, सच्चाई और सदाकत वाले बागात में तब्दील करते हुए, मुख्तलिफ किस्म की रुकावटों से भरपूर अक्सर औकात इख्तलाफात, बुग़्ज़, जंगो जदल और खाना जंगियों से मामूर मुसलमानों की तारीख में तौसूफ वो वाहद चश्मा है जिसके सोते मुसलमानों के तमाम मसालिक से फूट कर बहते हैं, चाहे सुन्नी हो कि शिया, फातिमी हो कि ज़ैदी या कोई और हो। शरीयत और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद तौसूफ ही वो वाहद सिमाबी आमेजिश है
جو کہ مسلمانوں کے مختلف جماعتوں کو آپس میں پکڑا کر ایک ہی سانچہ میں ڈال دیتی ہے۔ روحانیت اسلام سے پیدائشی اور جبلی طور پر وابستہ ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود روحانیت کے منبع اور مرکز ہیں۔ ان کی یہ روحانی وراثت صحابہ تابعین اور تبع تابعین کو منتقل ہوئی۔ آنے والی نسلوں نے امانت کے اس سلسلے کو زندہ رکھا اسلام کے اولین صدیوں کے دوران، جبکہ حکمران طبقہ میں دولت اور عیش و عشرت کی فراوانی ہونے لگی تو علماء کے ایک طبقہ نے درباروں کی دنیا پرستی کے خلاف سخت پرکشیدگی کا اظہار کیا۔ حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا انتقال 728 میں ہوا، حضرت رابعہ جن کا انتقال 802 میں ہوا، اور منصور الحاج جن کا انتقال 922 میں ہوا، ابتدائی دور کے مشہور صوفیہ کرام ہیں۔ ویسے تصوف و ضبط نفس کی تعلیم کے شعبہ کی حیثیت سے معاشرہ کے اندرون سے ایک ذہنی چشمہ بن کر بہتا تو رہا ہے، لیکن 11ویں صدی عیسوی تک آتے آتے ہی یہ اپنے آپ کو مکمل طور سے منوا نہ سکا۔ اس کے برخلاف 8ویں اور 9ویں صدی عیسوی تک فقہ کی سائنس کو قانونی شکل میں مدون کر کے دستوری اساس دے رہی تھی، اور حدیث کی سائنس بھی 10ویں صدی عیسوی تک اپنی بنیادوں پر استوار ہو چکا تھا۔ تو دوستو 11ویں 12ویں اور 13ویں صدی عیسوی کے دوران تاریخی دھارے سنگدلانہ حد تک صوفیہ کی موافقت میں بہتے رہے۔ الغزالی رحمۃ اللہ علیہ جن کا انتقال 1111 میں ہوا انہوں نے اپنی پرجوش تحریروں سے تصوف کو باعزت مقام بخشا اور اسے مکمل طور سے اسلام کی اصلی دھارے کی بہاؤ میں لے آئے۔ انہوں نے علماء دین، فلسفہ دانوں اور فاطمیوں سے اس بارے میں بحث مباحثہ کیا اور ثابت کیا کہ تصوف ہی وہ واحد طریقہ کار ہے جس کے ذریعے علم کی حقیقت کو پایا جا سکتا ہے۔ اپنی مرقع اعلیٰ تصنیف تحفظ الفلاسفہ میں انہوں نے علم کے حصول کے لیے فلسفیانہ رسائی کی دھجیاں اڑاتے ہوئے کہا کہ یہ سچائی یا حقیقت کو پانے کا نامکمل طریقہ کار ہے۔ احیاء علوم الدین میں انہوں نے فاطمیوں کی مخفی یا باطنی رسائی کے خلاف دلائل پیش کیے۔ تمام عیبوں سے پاک ایک اندیکھے واحد امام کی تلاش کے لیے خلافت بھی بحث کی اس رنگین دھنک کے دوسرے سرے پر علماء آیات کی بے لطف تشریح کے پیچھے پڑے رہے۔ ان کی روحانی اور مخفی مطالب کو سمجھے بغیر الغزالی رحمۃ اللہ نے دلالت کی کہ روح کے پاک و صاف ہو کر روشن اور منور ہو جانے کے بعد ہی سچا علم حاصل ہوتا ہے۔ جب مغلوں کی تباہیاں اور بربادیاں عالم اسلام پر چھا گئیں تو اسی زمانے میں اسلامی دنیا میں تصوف کی جڑیں پھیل کر مضبوط ہو گئیں۔ چنگیز خان اور اس کے وارثین نے ایک تہذیب کے نصب و نبود کر دیا۔ بخارا، سمرقند، نشاپور، ہرات اور بغداد جیسے علم کے مرکز ملبے کے ڈھیر بنا دیے گئے۔ بخارا سے لے کر بغداد تک پھیلے اسلام کے تمام مرکزی علاقوں سے آبادی کو ختم کر دیا گیا۔ ابن کثیر کے مطابق صرف بغداد اور اس کے اطراف و اکناف کے علاقوں میں 10 لاکھ سے زیادہ افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا تھا۔ سارا علاقہ آبادیوں سے خالی ہو گیا، بڑے بڑے باندھ اور تالاب توڑ دیے گئے، زراعت کا خاتمہ ہو گیا، شہر چراگاہیں بن گئے، کتابیں دریائے دجلہ میں پھینک دی گئی تھی، لائبریریاں جلا کر خاک کر دی گئی تھی، مساجد کو مسمار کر دیا گیا تھا، علماء، فضلاء اور صاحب علم افراد کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا تھا۔ مختصر یہ کہ کلاسیکی اسلامی تہذیب پر گہرا پردہ پڑ گیا تھا۔ تو دوستو اس کے ساتھ آج اجازت چاہتے ہیں، کل انشاءاللہ تعالی اس سے آگے دوسرا حصہ پیش کریں گے۔ اللہ حافظ۔